आज जो अमलियात वजीफा बुक चैनल पे बताए जाएंगे, इनके बारे में कहा जाता है कि जो लोग ये चाहते हैं कि उन्हें दौलत मिले और दौलत उनसे मोहब्बत करने लगे, यानी दौलत उन पे मेहरबान हो जाए। रिस्क, दौलत, बरकत, इन तमाम चीज़ों के लिए आज के अमलियात बड़े ख़ास हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि जो इंसान गुर्बत में ज़िंदगी गुजार रहा हो लेकिन चाहता हो कि उसके हालात बदल जाए, उसकी ज़िंदगी बदल जाए, उसकी तकदीर बदल जाए, वह आज के अमाल इंशाल्लाह करेगा, से फ़ायदा मिलेगा। जो लोग ये चाह रहे होते हैं कि रातों रात उनकी किस्मत की लकीरें अल्लाह की ज़ात बदल दे, एक तो इसमें जो अमलियात बताऊं उनमें अल्लाह से दुआ करनी है। अल्लाह के पास तकदीर बदलने का भी इख्तियार है, अल्लाह के पास तमाम अख्तियारात मौजूद हैं। जब इंसान इन अमलियात को करता है इनकी बरकत से और इंसान की दुआ से और इंसान की नीयत से, उसकी तकदीर बदल जाती है। जहाँ वो बदकिस्मत लोगों में शुमार किया जाता है, वहाँ खुशकिस्मत इंसान बन जाता है। दौलत पाने का ये जो पहला नक्शा आपको नजर आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान ये जो खास नक्शा मुबारक है इसको नकल करता है, नकल करने के बाद इसके दरमियान में जहाँ दौलत लिखी हुई है, यहाँ पे बताया देता हूँ, बल्कि इस जगह पे अगर इंसान जितनी रकम चाहिए हो वो लिख देता है। यहाँ दौलत लिखा हो, सिर्फ दौलत लिखेंगे तो आपको दौलत आना शुरू हो जाएगी। इसको लिख के आपने अपने पास रख लेना है। कहा जाता है दौलत पीछे ऐसे ऐसे आती है, आप पे ऐसे मेहरबान होती है जैसे किसी इंसान को किसी से मोहब्बत हो जाए। दौलत को आपसे जैसे मोहब्बत हो गई हो, दौलत आपके पीछे पीछे आएगी। दौलत आप पे ऐसे निछावर होगी जैसे मींह बरसता है। अगर खास रकम, खास अमाउंट लिख दी जाए, जैसे 1 करोड़ लिख दिया, 10 करोड़ लिख दिए, तो वो अमाउंट मिल के रहती है। करना यही होता है, इसे अपने पास रखना है, चाल नहीं है इसकी। यानी प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, लेकिन खाना जो है इसमें दौलत अगर सिर्फ लिखा रहने देंगे तो ठीक। अगर खास अमाउंट लिखनी है, रकम लिखनी है, तो इसे मिटा के आपको लिखना पड़ेगा खास से। इंशाल्लाह आपकी हाजत जो है दौलत पाने की वो पूरी हो जाएगी। ये जो नक्शा मुबारक आपको नजर आ रहा है, इसे या कयूम का नक्श भी कहते हैं। कहा जाता है अगर इंसान इस नक्श पे ऊपर 344 बार, 344 टाइम्स या कयूम रोजाना पढ़ के पोंक मारे और इसे पैसों में रख दे, जहाँ पैसे रखे जाते हैं, जहाँ जमा पूंजी रखी जाती है, तिजोरी हो सकती है, अलमारी हो सकती है, किसी भी ऐसी जगह रोजाना इसको निकालना होता है। इस पे या कयूम मुकर्ररा तादाद के मुताबिक पढ़ना होता है। और कहा जाता है कि उन पैसों में ऐसी बरकत पड़ती है जैसे कोई गैब से उनमें पैसे रख देता हो। कभी भी ऐसा अमल करें तो किसी से जिक्र ना करें। खुदा के लिए ये गुजारिश है कि हमें गैब से पैसे आते हैं, हमें फलां जगह से पैसे ऐसे मिल जाते हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि घर में कई जगहों पे आपको पैसे मिलना शुरू हो जाते हैं अल्लाह के फजल से। यकीन के साथ अमल करेंगे, इंशाअल्लाह मुझे यकीन है आपको फ़ायदा मिलेगा। इसी तरह एक भाई ने हमसे रब्ता किया, दुबई से वापस आया था, वहाँ पे कोई काम ना बन सका, काम के सिलसिले में गया था, माली तौर पर बड़ा परेशान था। उसके मुताबिक मैं अपना सब कुछ बेच के दुबई गया था कि वहां जाके मेहनत करके मैं पैसे कमाऊंगा, अपने बीवी बच्चों के लिए कुछ ना कुछ करके आऊंगा। लेकिन अपना सब कुछ बर्बाद करके वापस आया, तो अब मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। जब अल्लाह के फजल से ये अमल बताया गया, उसके पास चंद पैसे थे जो उसने घर जहाँ पे रखता था, उसने इस अमल को वहीं पे शुरू किया। अल्लाह के फजल से उसके मुताबिक मुझे घर में, मेरी बीवी को घर में कई जगहों से पैसे मिलने शुरू हुए, जैसे कोई गैब से हमारे घर में पैसे रख जाता था। ये ऐसी बात होती है जो
آپ یقین نہیں کر سکتے، جب آپ کرتے ہیں تو آپ کو فائدہ ملتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں، جب بھی کوئی عمل کریں آپ کمنٹس میں ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ملا نہ ملا۔ کسی جاننے والے کو خاص طور پہ یہ بتانا، جیسے آپ کا بھائی ہے، دوست ہے، عزیز ہے، کہ میں فلاں عمل کرتا ہوں، مجھے غیب سے پیسے ملتے ہیں۔ عامل یا جہاں آپ کو کوئی جانتا نہ ہو، وہاں پہ آپ اگر بتا بھی دیتے ہیں، آپ کے عمل پہ اثر نہیں پڑتا۔ یاد رکھیے گا، جہاں آپ کو کوئی جانتا ہو تو اس کی نظریں آپ کو سب سے پہلے کھا جائیں گی، اس عمل کو نظر کھا جائے گی، اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ ان باتوں پہ ضرور عمل کیا کریں۔ اور یہاں ایک گزارش آپ سے کرتا تو پھر اگلا عمل بتاتا ہوں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کر ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں، تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں اس پہ بھی خاص عملیات بتائے جا سکے۔ اور یہ ایک اور گزارش ہے کہ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، جس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نہیں تو ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ لکھ کے نہ چھوڑا کریں، بہتر ہوتا ہے بول کے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، یہ بھی گزارش ہے۔ اسی لیے درمیان میں ویڈیو کو بتایا جاتا ہے کہ وقت ملتا ہے تو جواب دیا جاتا ہے، اگر جواب نہ مل سکے تو ہم سے ناراض نہ ہوا کریں۔ کئی لوگ کمنٹس میں گلے کر رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے پہلے ویڈیو میں بتا دیا جاتا ہے۔ یہ نقش مبارک اگر کوئی انسان اپنے گھر کی اس دیوار پہ لگاتا ہے جس طرف نماز پڑھی جاتی ہے، قبلے کی طرف، اور اس کے ساتھ جب لگا رہا ہو اس وقت بھی، اور جب اس پہ نظر پڑے اس وقت بھی، اگر انسان درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دے، دل میں پڑھتے رہیں، تعداد مقرر نہ کریں، تو کہا جاتا ہے کہ آپ کے ہاتھ اتنی دولت آتی ہے کہ جو آپ اس وقت درود پاک پڑھتے ہوئے سوچیں گے، اس سے دگنا ہی ملے گی، کم نہ ملے گی۔ اللہ ایسا فضل کرے گا۔ یاد رکھیے گا، یہ درود پاک میں بڑی برکت ہے، یہ آپ کی پریشانیاں بھی دور کرتا ہے، آپ کے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے، آپ کے مسائل حل ہوتے ہیں، جادو ختم ہوتا ہے، برکت ہی برکت ہے۔ تو اسے کریں گے آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا، اللہ کے فضل، اللہ کے کرم سے آزمودہ عمل ہے، یہ بھی کئی دفعہ آزمودہ ہے، چال ان کی بھی نہیں ہے جیسے پہلے عملیات بتائے گئے ہیں، ان کی بھی چال نہیں تھی، اس کی بھی چال نہیں ہے۔ پرند بھی نکلوا سکتے ہیں، خواب سے بھی نقل کیا جا سکتا ہے۔ باقی جہاں پہ ایک گزارش ہے کہ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ یاد رکھیے گا، تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبا دیں۔ اور ہمارا چینل مسلم وظیفہ پرانے عملیات کے لیے بڑا خاص چینل ہے، وہ بڑے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے وہاں سے بھی، تو اسے بھی سبسکرائب کریں۔ دوسرا چینل ہمارا پرانے عملیات کے لیے قریشی صاحب، جس کا لنک اس طرح نام قریشی صاحب ہے، لیکن لنک اس کا www.youtube.com/تجیبہ چینل، اسے بھی سبسکرائب کریں۔ اور اگر نئے مال خاص تویزات آج کل دیے جا رہے ہیں، تو چال والے تویزات ہیں، وہ پانے کے لیے پرانی دعا چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ذات کو پورا کر دے۔